दोस्तों, बिग सोचो में खुश आमदीद। दुनिया के नक्शे में बर्र-ए-आज़म यूरोप और शुमाली अमेरिका के ऊपर इंतहाई शुमाल में कुतुब शुमाली के बिल्कुल करीब एक बहुत बड़ा जजीरा ग्रीनलैंड के नाम से आपने ज़रूर देखा होगा। दोस्तों, बर्फ से ढका हुआ ये जजीरा एक अलग से मुल्क है या किसी मुल्क का हिस्सा है? नौआबादियाती दौर में ये जजीरा किन मराहिल से गुजरा और इसकी मलकियत पर क्या तनाज़ात पैदा हुए? अमेरिका ने कब और किस तरह इस जजीरे को खरीदने की कोशिशें की? इस खित्ते की जोग्राफियाई अहमियत क्या है? यही सब आप इस वीडियो में जानेंगे। इक्कीस लाख 66,000 मुरब्बा किलोमीटर का ये जजीरा यूरोप और बर्र-ए-आज़म शुमाली अमेरिका के दरमियान नॉर्थ अटलांटिक ओशन या बहरे ओकियानूस शुमाली में वाक़या है। इसका 2/3 से ज़्यादा हिस्सा आर्कटिक सर्कल यानी कुतुब शुमाली के दायरे के अंदर आता है। इसके मगरिब में सिर्फ 16 किलोमीटर के फासले पर कनाडा का एक जजीरा है। ग्रीनलैंड समंदर के अंदर वाक़या एक पहाड़ी सिलसिले के ज़रिए बर्र-ए-आज़म शुमाली अमेरिका से जुड़ा हुआ है, यानी हम कह सकते हैं कि जोग्राफियाई साख्त के लिहाज से ये शुमाली अमेरिका का ही एक हिस्सा है। इसके जुनूब मशरिक में आइसलैंड है। पाकिस्तान से तकरीबन 3 गुना बड़े इस जजीरे की साहली पट्टी की लंबाई 39,000 किलोमीटर है। ये जजीरा हजारों साल पहले भी इंसानी आबादी का मस्कन रहा है। तारीखी हवाले मिलते हैं कि एस्किमो लोग यानी बर्फ के हट्स बनाकर उनमें रहने वाले लोग शुमाली अमेरिका से होते हुए इस जजीरे के शुमाल मगरबी हिस्से में आकर आबाद हुआ करते थे। नॉर्वे के कुछ बाशिंदे भी इस पर आकर 10वीं सदी ईस्वी में आबाद हुए थे। इस जजीरे को ग्रीनलैंड नाम भी इन्हीं लोगों ने दिया था, क्योंकि 14वीं और 15वीं सदी के दौरान गालिबन इंतहाई सख्त मौसमी हालात की वजह से ये जजीरा मुकम्मल गैर आबाद हो गया था। 16वीं और 17वीं सदी में यूरोपी जहाजरान इस जजीरे के इर्द गिर्द जहाजरानी तो बहुत करते थे, यानी जहाज लेकर आया करते थे, लेकिन इसको बाकायदा तौर पर अपनी कॉलोनी किसी ने नहीं बनाया था। इस जजीरे पर जदीद आबादकारी का आगाज़ 1721 में हुआ, जब यूनाइटेड किंगडम ऑफ डेनमार्क नॉर्वे ने बाकायदा तौर पर एक तिजारती कंपनी को इस पर आमादा किया। 1776 में इसको बाकायदा तौर पर कॉलोनी बना लिया गया और इसके साहिल बाकी ममालिक के लिए बंद कर दिए गए। यूरोप में इनकलाब फ्रांस के दौरान जो जंगें हुई, उनमें किंगडम ऑफ डेनमार्क शिकस्त खा गया। 1814 में इसी वजह से किंगडम ऑफ डेनमार्क को नॉर्वे से दस्तबरदार होना पड़ा, लेकिन ग्रीनलैंड इसके बावजूद उसके पास ही रहा। 1933 में नॉर्वे और डेनमार्क के दरमियान ग्रीनलैंड के मशरकी इलाके पर दावे का मामला इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में तय पाया। अदालत ने डेनमार्क का पूरे ग्रीनलैंड पर हक तस्लीम कर लिया और नॉर्वे को अपने दावे से दस्तबरदार होना पड़ा। दूसरी जंग अजीम के दौरान जब जर्मनी ने डेनमार्क पर कब्जा कर लिया, तो ग्रीनलैंड का जजीरा अमेरिका की हिफाजती तहवील में दे दिया गया ताकि जर्मन्स से महफूज रह सके। जंग के खात्मे के बाद ये जजीरा एक बार फिर डेनमार्क की तहवील में चला गया। उन्नीस 1953 में डेनमार्क ने इस जजीरे की कॉलोनी की हैसियत ख़त्म करके इसको बाकायदा तौर पर किंगडम ऑफ डेनमार्क का एक सूबा या खुद मुख्तार इलाका बना लिया। 1979 में एक रेफरेंडम के नतीजे में ग्रीनलैंड को होम रूल एक्ट के तहत अपनी पार्लियामेंट, सेहत, तालीम और सोशल सर्विसेज के अख्तियारात मिल गए, यानी दाखिली मामलात का अख्तियार ग्रीनलैंड के पास रहा और डेनमार्क का रोल खारजा पॉलिसी और दिफाई अमूर तक महदूद हो गया। 2008 में डेनमार्क हुकूमत की रजामंदी से ग्रीनलैंड में एक और रेफरेंडम का इनेकाद किया गया। इस रेफरेंडम में 3/4 लोगों ने एक बार फिर मजीद खुद मुख्तारी के हक में वोट दिया और डेनमार्क से और भी ज़्यादा इख्तियारात मुकामी ग्रीनलैंड हुकूमत को मुंतकिल हो गए। इंसाफ, पुलिस और मादनी ज़खायर से मुतल्लिक मजीद खुद मुख्तारी मिलने के बाद अब उम्मीद की जा रही है कि ग्रीनलैंड का मुआशी लिहाज से भी डेनमार्क पर इन्हिसार कम हो जाएगा,
کیونکہ اس ریفرینڈم کے بعد نہ صرف معدنی وسائل میں گرین لینڈ کا حصہ اب پہلے کی نسبت زیادہ ہو گیا ہے، بلکہ برف پگھلنے کی وجہ سے آئرن، یورینیم، کاپر، گولڈ اور ڈائمنڈ جیسے معدنی وسائل کی دریافت بھی آسان ہوتی جا رہی ہے۔ گرین لینڈ میں تیل اور گیس کے ذخائر دریافت ہونے کے بھی بہت زیادہ امکانات موجود ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ جان چکے ہیں کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد امریکہ نے گرین لینڈ چھوڑ دیا تھا، لیکن اس کی جغرافیائی اہمیت کی وجہ سے امریکہ اس میں بہت دلچسپی رکھتا تھا۔ اس خطے سے کسی بھی صورت نکلنا امریکہ نہیں چاہتا تھا، کیونکہ روس پر نظر رکھنے کے لیے اس سے بہتر جگہ اس مقام پر کوئی نہیں تھی۔ یہاں تک کہ 1946 میں ٹرومین کی امریکی حکومت نے ڈنمارک کو پیشکش کی کہ اسے یہ جزیرہ بیچ دیا جائے، لیکن ظاہر ہے ڈنمارک نے گرین لینڈ بیچنے کی آفر قبول نہیں کی۔ دوسری جنگ عظیم کے بعد سرد جنگ کے دوران ایک نیٹو معاہدے کے تحت 1951 میں بہرحال امریکہ کو اس جزیرے میں اپنی ملٹری بیس قائم کرنے کا موقع مل گیا، کیونکہ سرد جنگ کے اس دور میں ڈنمارک بھی باقی یورپین ممالک کی طرح دفاعی لحاظ سے امریکہ پر ہی انحصار کر رہا تھا۔ یہ ایئر بیس اصل میں ایک میزائل وارننگ سسٹم کا کام کرتی تھی۔ سرد جنگ کے دور میں امریکہ اور ماسکو کے تقریباً درمیان میں واقع ہونے کی وجہ سے اسٹریٹجک لحاظ سے گرین لینڈ کا یہ وسیع و عریض جزیرہ امریکہ کے لیے بہت اہمیت رکھتا تھا۔ اس ملٹری بیس پر گرین لینڈ کے مقامی لوگوں کو اعتراض تھا اور اس کی تعمیر کے دوران مقامی باشندوں کو اس علاقے سے بے دخل بھی ہونا پڑا تھا۔ 1968 میں ایک امریکی طیارہ جب گرین لینڈ کے شمال مغربی حصے میں گر کر تباہ ہوا تو اس ملٹری بیس کی حیثیت مزید متنازع ہو گئی، کیونکہ اس طیارے پر 4 نیوکلیئر بم بھی تھے جو گرین لینڈ پر لائے جا رہے تھے۔ نیوکلیئر یا ہائیڈروجن بم ڈنمارک کے قوانین کے مطابق اس کے کسی بھی علاقے پر رکھنے کی اجازت نہیں تھی۔ اس حادثے نے یہ بات تو ظاہر کر دی کہ امریکہ بغیر ڈنمارک کے علم میں لائے اس جزیرے پر ایٹمی ہتھیار سٹور کرتا رہا ہے۔ خوش قسمتی سے جس علاقے میں یہ طیارہ گرا ادھر آبادی بالکل بھی نہیں تھی اور برف کی موٹی تہہ کے اندر یہ خطرناک ہتھیار وسیع پیمانے پر تابکاری بھی خارج نہیں کر سکے۔ ڈنمارک اور امریکہ نے مل کر اس سارے ملبے اور تابکار مواد سے اس علاقے کو بہرحال کلیئر کر دیا تھا۔ دوستو، امریکہ 1946 سے پہلے ایک بار 1867 میں بھی ڈنمارک سے اس جزیرے کو بیچنے کی درخواست کر چکا ہے۔ یہ وہی سال ہے جب امریکہ نے الاسکا کا علاقہ روس سے خریدا تھا۔ الاسکا امریکہ نے روس سے کس طرح اور کیوں خریدا تھا، اس بارے میں آپ ہماری ایک ویڈیو اوپر لنک پر کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ گرین لینڈ کو خریدنے کی تیسری اور سب سے تازہ ترین آفر 2019 میں ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کی طرف سے ڈنمارک کو کی گئی تھی۔ اس مضحکہ خیز آفر کو ڈنمارک کی پرائم منسٹر نے فضول قرار دیا تھا اور کہا تھا کہ گرین لینڈ فار سیل نہیں ہے، یہ ڈنمارک کی نہیں بلکہ گرین لینڈ کے لوگوں کی ملکیت ہے۔ دوستو، بین الاقوامی ریل اسٹیٹ کی خریداری کی عادت امریکہ کی بہت پرانی ہے۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران کیریبین سی میں واقع ویسٹ انڈیز یا غرب الہند کے جزائر کو امریکہ ڈنمارک سے $25 ملین یعنی $2.5 کروڑ کے عوض خرید چکا ہے۔ یہ جزائر ورجن آئی لینڈز کا حصہ ہیں اور امریکن ورجن آئی لینڈز کہلاتے ہیں۔ اب یہ باقاعدہ طور پر امریکہ کا حصہ ہیں۔ گرین لینڈ کی آبادی محض 56,000 ہے اور 18,000 لوگ یعنی 18,000 گرین لینڈک مین لینڈ ڈنمارک میں بھی رہتے ہیں۔ نسلی طور پر زیادہ تر لوگ اسکیمو ہیں اور بعض ڈینش بھی ہیں۔ گرین لینڈک زبان ان کی مادری اور سرکاری زبان ہے۔ عام طور پر گرین لینڈ کے لوگ خوشحال اور ترقی یافتہ ہیں اور ان کو صحت اور تعلیم کی سہولیات مفت میسر ہیں۔ اپنے لوگوں کو یہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے گرین لینڈ کی مقامی حکومت کو معاشی لحاظ سے ڈنمارک پر انحصار کرنا پڑتا ہے۔ ڈینش ڈیپینڈنٹ ٹیریٹری ہونے کی وجہ سے گرین لینڈ کے لوگ ڈنمارک کے ہی شہری کہلاتے ہیں اور ڈنمارک کے پاسپورٹ پر ہی دنیا بھر میں سفر کرتے ہیں۔ گرین لینڈ کی سرزمین پر بہت زیادہ درخت تو نہیں ہوتے، البتہ بعض پودے اور تھوڑی بہت زراعت ضرور ہوتی ہے۔ فشنگ اور سرکاری ملازمت یہاں کے اکثر لوگوں کا ذریعہ معاش ہے۔ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے کیونکہ اب برف پگھل رہی ہے، اس لیے امید کی جا رہی ہے کہ آنے والے سالوں میں اس جزیرے پر بڑے پیمانے پر کاشتکاری شروع ہو سکتی ہے۔ برفانی لومڑ، بھینسے، پولر بیئر اور بعض قسم کی آبی حیات یہاں کثرت سے پائی جاتی ہیں۔
दोस्तों महज 56,000 आबादी पर मुश्तमिल यह वसी और इस जजीरा डेनमार्क का एक खुद मुख्तार इलाका है और दिफाई और सिफारती लिहाज से अब भी डेनमार्क ही के ज़ेर असर है, लेकिन इसका अपना वज़ीर-ए-आज़म, पार्लियामेंट और अलग से झंडा भी है। दाखिली लिहाज से ये मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार इलाका है। करेंसी अलबत्ता ग्रीनलैंड में अब भी डेनमार्क ही की चलती है। जिस तरह पहले रेफरेंडम्स के ज़रिए ग्रीनलैंड के लोगों ने खुद मुख्तारी हासिल की थी, वो इस तरह अगर चाहें तो डेनमार्क से मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार होकर एक आज़ाद मुल्क भी बन सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल इतनी छोटी सी आबादी वाले वसी और अरीज़ मुल्क के लिए मुआशी और जियोपॉलिटिकल दोनों लिहाज से ये फ़ायदेमंद ऑप्शन नहीं है। इसलिए लगता है कि मुस्तकबिल करीब में तो ग्रीनलैंड का डेनमार्क से मुकम्मल तौर पर आज़ादी हासिल करने का कोई इरादा नहीं है। बहरहाल इसका फैसला ग्रीनलैंड और डेनमार्क जब चाहें बाहम रजामंदी से कर सकते हैं। दोस्तों, आप हमें कमेंट्स में बताएं कि दुनिया के सबसे बड़े जजीरे की ये कहानी आपको कैसी लगी। शुक्रिया।